अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अनेज़ा सूबा कसीम का बड़ा मशहूर शहर है। ये इलाका बड़ा मरदम खेज़ है। यहाँ बड़ी बड़ी अजीम शख्सियात पैदा हुई। आलम इस्लाम की मशहूर शख्सियत और आलम दीन शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन, फ़ज़ीलत शेख अब्दुल्ला बिन मोहम्मद अल मोताज़ जैसी मशहूर और कदावर शख्सियतां यहाँ पैदा हुई हैं। एक ज़माना था, आले बस्साम यहाँ की मशहूर ताजर फैमिली थी। आले बस्साम जो है असल में बनी तमीम से हैं। इनका जो असल ख़ानदान है बनी तमीम की ये शाख है। इस ख़ानदान का कसीम के अंदर बड़ा वसी कारोबार था। ये लोग बड़े सखी, लोगों के साथ तावन करने वाले। 1950 की बात है। उस ज़माने में गुरबत थी, अफलास थी। लोग जो हैं उनके पास पैसे बड़े कम होते थे। लेन देन के लिए वो बतौर करेंसी वो ये होता था, अच्छा जी आप मुझको कपड़े दे दें, आप मुझको गेहूँ दे दें, आप मुझको गंदम दे दें, तो मैं आपको उसके बदले में खजूरें दे दूँगा। तो मैंने ऐसा अर्ज़ किया कि उस ज़माने में पैसा किसी किसी के पास होता था। जिस तरह हमारे पाकिस्तान के अंदर मुझे अपना बचपन याद है, बहुत कम लोगों के पास पैसे होता था। एक शख्स सर्दियों के मौसम में शेख इब्न बस्साम के पास आता है, अपनी मजबूरी बताता है, कहता है कि मुझे बतौर कर्ज कुछ पैसों की ज़रूरत है और मैं उसके बदले में आपको खजूरों के मौसम में आला किस्म की सुक्री खजूर दूंगा। नाज़रीन किराम, शेख इब्न बस्साम नेक सीरत, लोगों के साथ तावन करने वाले, उन्होंने कोई ज़्यादा सवाल जवाब नहीं किया, ज़्यादा तहकीक नहीं की। जितने पैसे उसने मांगे थे वो उन्होंने उसको बतौर कर्ज दे दिया, कोई ज़ामन तलब नहीं किया। तो शेख बिन बस्साम के पास एक रजिस्टर था बड़ा सा, उसके अंदर उन्होंने लिखा कि मैंने फलां शख्स को इतनी रकम बतौर उधार दी है और इस रकम को वो खजूरों के मौसम में आला दर्जे की सुक्री खजूर की सूरत में वापस कर देगा। वो शख्स जो है इब्न बस्साम के पास से उठा, बाजार के अंदर आया, और उस जमाने में अनेज़ा के अंदर एक ही बाजार था। उसने सबसे पहले तो एक ऊँट खरीदा, फिर उसने अपनी बीवी बच्चों के लिए कपड़े खरीदे, खाने पीने की चीज़ें, गल्ला खरीदा। ये सब कुछ उसने अपने ऊँट के ऊपर लादा और अपने गांव की तरफ चल दिया। उस जमाने में एक अजनबी शख्स अगर बाजार के अंदर आकर इतनी चीज़ें नकद खरीदता है तो लोग उसे बड़े ताज्जुब से देखते थे कि बड़ा अमीर आदमी है। पूरे बाजार में धूम मच गई कि इब्न बस्साम ने एक शख्स को इतनी ज़्यादा रकम दी है। कोई जामन, कोई कफील वगैरह भी तलब नहीं किया, ना वो इसे पहले से जानता था। और यहाँ में मेरे माँ बाप कुर्बान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का जिक्र करना चाहूँगा। उसके मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इस्लाम ने हमें टोह लगाने से मना किया है। कुरान पाक पता हमें क्या कहता है? अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तजस्ससू, देखो एक दूसरे की जासूसी नहीं करनी है। वला यग़्तब बअदुकुम बअदा, एक दूसरे की गीबत भी नहीं करनी है। अनेज़ा के बाजार के अंदर दो आदमी को पता नहीं क्या हुआ, उनको ऐसे ही उस आदमी के साथ हसद। वो शेख के पास आया कि शेख से कहने लगे, शेख ये शख्स जो आपके पास आया था आप इसको जानते थे? उन्होंने कहा नहीं, मैं तो नहीं जानता था। तो कहने लगे कि आपने उसको बगैर किसी जामन के ऐसे ही आपने उसको इतना पैसा दे दिया है? तो वो सुना है कि आप उसे ये शर्त पे आपने पैसा दिया है कि आला दर्जे की आपको सुक्री खजूर देगा। शेख बिन बस्साम ने कहा हाँ ऐसा ही उसने मुझसे कहा है। तो दूसरा आदमी जो है ना वो शेख को मजाक में कहता है शेख बात सुने, ये सुक्री तो अब आपको जन्नत में ही मिलेगी। वो आदमी तो देने के रहा, बड़ा कंगला फकीर आदमी है, उसके पास कुछ नहीं है। हमारी मालूमात के मुताबिक तो हर चीज़ वो ज़ाया कर चुका है, पैसा ले चुका है, बस उसके बाद ऊँट बाकी रह गया है, अगर आप उसे ऊँट ले लें। शेख ने उसको डांट दिया, कहने लगे तुम जाओ। लेकिन वो जो कलमा उनकी ज़बान से निकला था और वो दिल ही दिल में उस जुमले को बार बार दोहरा रहे थे कि अब आपको जन्नत में ही सुक्री खजूर मिलेगी। सुक्री मिनल जन्ना, सुक्री मिनल जन्ना, सुक्री मिनल जन्ना। शेख जो हैं वो सोचते जाते हैं और फिर उसके बाद पता है उन्होंने क्या किया? उन्होंने वो रजिस्टर तो था ना उधार वाला, उस रजिस्टर को खोला। जिस शख्स ने उसे उधार लिया था उसके नाम के सामने लिखा सुक्री मिनल जन्ना,
کہ اس رقم کے بدلے میں مجھے جنت میں سکری کھجور ملے گی۔ لوگ ناظرین کرام، اب ہم تھوڑا سا اس شخص کی طرف چلتے ہیں جس شخص نے ابن بسام سے قرضہ لیا تھا۔ اب اس کے پاس اونٹ تھا، اس نے اللہ کا نام لے کر محنت مزدوری شروع کر دی۔ اس دوران میں بارشیں خوب ہوتی ہیں، صحرا میں ہر طرف سرسبر اور شاداب گھاس پیدا ہوتا ہے۔ لو جی، اس نے کیا کیا؟ اس نے خوب محنت کی، جانوروں کے لیے چارہ اس نے گھاس اکٹھی کرنی شروع کر دی۔ خوش قسمتی سے اس کو ایک ایسی وادی مل جاتی ہے جس میں قیمتی گھاس تھی۔ اس نے خوب گھاس کاٹی، اس کو ذخیرہ کرنا شروع کر دیا۔ اس کے پاس 2-3 کمرے تھے، وہ سب بھر گئے۔ لو جی، وقت گزرتے دیر نہیں لگتی، ایک دن ایسا ہوا کہ لوگوں کے پاس جو عمدہ گھاس تھی وہ ختم ہوتی چلی گئی۔ اب اس کے پاس اعلیٰ درجے کی گھاس تھی، مارکیٹ میں اس کی خوب طلب تھی اور اس کی گھاس خاصے مہنگے داموں بک جاتی ہے۔ اس کے پاس پیسہ آ گیا۔ کھجور کا جب موسم آیا تو اس نے اعلیٰ درجے کی سکری کھجور مارکیٹ سے خریدی اور پھر اس نے ایک ایک کھجور کو صاف کیا، بوروں میں اچھی طرح پیک کیا اور حسب وعدہ ان کھجوروں کو لے کر شیخ ابن بسام کے پاس آ گیا۔ شیخ ابن بسام بڑے سخی آدمی تھے۔ ان کی ایک عادت تھی کہ فجر کی نماز کے بعد اپنے گھر کا دروازہ کھولتے، اپنی مجلس میں مہمانوں کو بٹھاتے، ان کو کھجوریں اور قہوہ پیش کرتے۔ یہ آدمی جو ہے یہ بھی اپنے شیخ کے مجلس میں پہنچ گیا، سلام کیا، کہنے لگا شیخ میں اپنے وعدے کے مطابق وہ سکری کھجور لے کے آ گیا ہوں۔ شیخ نے کہا اچھا ایسا کرو کہ یہ پیالہ لو اور اس میں کھجوروں کا سیمپل لے کے آؤ۔ وہ جی تھوڑی کے بعد اس نے ایک بورے کو کھولا، اس میں سے کچھ کھجوریں لے کے آ گیا۔ شیخ بن بسام نے ان کو کھایا، بڑی عمدہ کھجوریں تھی، بڑی مزیدار لگی۔ کہنے لگا ایسا ہے کہ اگر تمہیں کوئی اور کام ہے تو وہ کرو، ایسا کرنا ہے کہ تم نے دوپہر کا کھانا میرے ساتھ کھانا ہے۔ جب وہ بازار چلے گئے تو شیخ بن بسام نے جو بولی لگانے والے لوگ نہیں ہوتے ان میں سے ایک کو بلایا، اسے ان کھجوروں کا نمونہ دکھایا اور کہنے لگے کہ اسے بازار میں لے کر ان کی بولی لگاؤ۔ لو جی، وہ لوگ جو ہے ان کھجوروں کو لے کر بازار میں چلے گئے، بولی لگنی شروع ہو گئی۔ وہ اعلیٰ درجے کی واقعی سکری کھجور تھی، بڑا اچھا ریٹ لگا اور انہوں نے شیخ ابن بسام کی اجازت سے اسے ان کھجوروں کو فروخت کر کے جو رقم تھی نا وہ شیخ ابن بسام کے سپرد کر دی۔ ظہر کی نماز کے بعد وہ دونوں دوپہر کے کھانے کے لیے شیخ ابن بسام کے گھر آتے ہیں تو شیخ نے پتہ کیا کیا؟ شیخ نے اپنی جیب سے وہ پیسے نکالے اور اس شخص کے حوالے کرنے کے لیے جب اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، وہ شخص بڑا حیران ہوا، کہنے لگا شیخ یہ رقم آپ مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ یہ تو میں نے آپ کو دینی ہے، یہ رقم تو آپ کی ہے۔ شیخ جواب میں کہتے ہیں بات یہ ہے کہ جو رقم میں نے تم سے لینی تھی وہ مجھ کو وصول ہو گئی ہے، وہ میں نے حاصل کر لی ہے۔ اس کرتا ہے شیخ آپ کو وہ رقم کس نے دی ہے؟ شیخ جواب میں کہتے ہیں سنو یہ رقم اب تمہاری ہے، جو رقم میں نے تم سے لینی تھی نا اس کے بدلے میں مجھے اللہ تعالیٰ جنت میں سکری کھجور عطا فرمائیں گے۔ میں نے اپنے رجسٹر پر لکھ دیا ہے کہ میں نے یہ رقم تم سے واپس لے لی ہے، یہ درہم تمہارے ہیں اور مجھے اللہ سے اس کے بدلے میں سکری کھجور چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ ہے سخی لوگوں کی باتیں۔ میں نے عرض کیا یہ لوگ جو ہیں یہ بڑے لوگ ہیں، بڑے خاندان کے لوگ ہیں۔ بنی تمیم جو ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے اوپر جو عدنان پر جا کر ان کا خاندان جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل جاتا ہے۔ سخاوت اس کو کہتے ہیں، ایک ایسے شخص جس کو کوئی نہیں جانتا، جس کو کوئی ضامن نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ جو ہے وہ نیکی کی جا رہی ہے۔ میں اپنے ناظرین کرام سے یہ عرض کروں گا کہ اس قسم کے واقعات کو عام کریں، لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں اور ہمارا جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ آپ اپنے کمنٹس باکس کے اندر اس قسم کے واقعات کے بارے میں اپنے خیالات
اپنے ملاحظات وہ لکھنا نہ بھولیے گا۔